बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। हुकूमत पाकिस्तान पर दगा 15 वर्षों के दनना पर द्वैमा पेरा बांधे द पेट्रोल कीमतों के इजाफा उकड़ा और चिकला इसहाकदार साहब हुकूमत रवानो नो अगवी टोलो ना अवल 9 रुपये 90 पैसे और 9 रुपये 95 पैसे तकरीबन से शिल रुपये अगवी डीजल और पेट्रोल ग्राम कल और बे मुंगे इंतहाई मुश्किल हालातों के दार सगरानों लग आयु खुदा हालात बरो रो खुशी और मुंगा मजबूर आयु अगवी खुलाड़ल खुदागे नपस उस अनौलग काकड़ से बरागे निगरान वज़ीर आज़म से और द अगवी द हल्फ अगस्तों पर द्वे मरज बांधे अगवी परुन ना अबदरज हल्फ वागश्त और ब्या परुन द शपे 2 बजे के 2 सरा अगवी हम द पेट्रोल और द डीजल कीमतों के इजाफा उकड़ा द पेट्रोल कीमत के 19 रुपये 50 पैसे और द डीजल पर कीमत के तकरीबन 6 रुपये अगवी इजाफा उकड़ा पदगा कमुंगा को दो हफ्तों के दनना डीजल 30 रुपये और पेट्रोल 20 रुपये ग्रान शू पदगा ग्राने तरफना कमुंगा उगुरु नो द डीजल हम रिकॉर्ड कीमत तमुंगा लाड़ू और वसरा पेट्रोल हम 290 रुपये और वसरा वर सरासे से उनके दागे ट्रैवलिंग चार्जेस हम राजी चिदा मुंगदा डिपूना समरा लरियू नो 90 रुपये और 2 रुपये दा ग्राने हम भी तकरीबन से 292 रुपये के द पेखावर मुख्तलिफ सीमों के दे वक्त के पेट्रोल मिलावी की लग्या दी कम चे द तारीख टोलना गटा सता दा और दिन पास हम घर दावी हुकूमत दावी चे मुंग होडेर मजबूर यू जग मुंग दा ग्रानो मुंग नोर हम ग्रानो अवाम दे जान दे पारा हम तैयार ओसाती पेट्रोल सिर्फ पेट्रोल नदी डीजल सिर्फ डीजल नदी कमुंगा गुरु नो दा यवाजने यो कमालोटी नदा यो चीज नदे दे सरा अर्स लिंक ती कमुंगा गुरु टोलो ना अवल दे बांधे ट्रैवलिंग कॉस्ट तासो को सम रागवाड़े और चरता ना हम रागवाड़े अगा पदागा ट्रक के राजी दगा सुजुकी के राजी दगा टैक्सी के राजी या दगा बसुनो के राजी के कल अगर राजी नो अल तक द डीजल और पेट्रोल कीमत सेवा के दो नौजना पागे बांधे हम असर राजी और आगा हम ग्रानीगी ब्या बलगवाता द्वी चिकमा बिजली जोड़ई द आगे पर कीमत के हम चिकला हुकूमत ला नो द्रेजो के दन्ना अगवी 9 रुपये 92 रुपये और 90 रुपये इजाफा उकड़ा तकरीबन से 16 रुपये बिजली हम ग्राना शेवेदा नो दगा चिकला डीजल ग्रानीगी दगा पेट्रोल ग्रानीगी नो ब्या द फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट पर मत के हम दगा द उलस न दे नोर पैसे वसूलीगी और दा मुसलसल ग्रानी पर उलस रवाना दा और हुकूमत तरा इस किस्म प्लान निश्तरे चे हुकूमत आखिर कोल सरवाड़ी और हर जल्ला दगा इल्ज़ामात पर तेर शवी हुकूमत जाई जाते कड़ो और मुंगा द मुल्क द पारा द मुल्क वसी तर मफाद के मुंगा मुल्क बच क और मुल्क दे वक्त के डिफ़ॉल्ट तरफ तरवानो मुल्क को बच शो तासो हो मुल्क डिफ़ॉल्ट न बच क खुदा गरीब चिकम हल दे अगर ढेर ज़्यादा बद दे वज़ीर आज़म पखवाने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तकरीबन से 19 मैच वज़ीर आज़म हो और उस अगर लंदन तरवान दे रोर अमल तक दे इतलात दारी कि दे उस लंदन की हुई दगा दावी ख़ानदान टोल पाकिस्तान नबार लाड़ दगा द ग्रांड पेट्रोल दगा द खुराकी सामान ग्राने दिल दे हर स असर चे दे अगर बराह रास्त पे आम मुलस बांधे रसी लग्या दे और दगा चिकम 40 रुपये डीजल और 37 रुपये पेट्रोल ग्रांड शिवी दी कमुंगा गुरु रदी दवाजना चकमा ग्रानी दा आगे हवाले सरा इतलात दारी चागे औजल ब्या 37 या 38% तरह से दीशी कमा चे दगा द PDM हुकूमत रातलो नमक के 12.5% वा और दी बदा कवे चे दा गोडर ग्रानी दा और मुल्क दे वक्त के ढेर ज़्यादा मुश्किल सर दे दगा महंगाई मकाओ मार्च बांधे हम दुरावतियू दगा ग्राने हवाले सरा 2 लांग मार्च चकड़े हुए और आगे नपस ददी हुकूमत रागे नो ग्रानी इल्ज़ाम पते हुकूमत बांधे हो कम हम नए वज़ीर आज़म राजी अगर दान पसे जोड़ बखी लग्या दे कमुंगा गुरु चिकम सूरत हाल दा परवेज़ मुशर्रफ से पटेम कियो चिका पीपल पार्टी दाला नो खल को टाइम ढेर ज़्यादा खो दो हो ढेर ज़्यादा तबाही रागस्ते दा ब्या नून लीग रागे नो खल को ना टाइम हो पीपल पार्टी वाला हो दिल तक हो नवाज शरीफ से ढेर जुल्म रागश्ते नवाज शरीफ से लाड़ा ब्या खल को वेच ना जुल्म को दे के लग्या दे अगर खोटर खसड़े हो और ब्या ना पस चिकला खबरा शहबाज शरीफ से तराला नो अगू पे ब्या बखवा उस नंबर दा काकड़ साहब दे दी ब उस सूरत हाल कई और ब्या बखल दक कवी शहबाज शरीफ को डेर खसड़ो काकड़ साहब खुदा अगवी न हम शल कदम के लाड़ कम हुकूमत हम राजी अगर अत्तेर हुकूमत न रिकॉर्ड में आते और पौलस बा मुसलसल बोचे और ब्यादाम वही कि मुंह को डेर मुश्किल सरा दगा स्टेप्स अखलू लग गया और मुंग द मुल्क द पारा उलस बांधे जन ग्रानू लग गया उलस द पारा सख्त रावलू अशराफिया द पारा कल हम जन सख्त नशो दा जन सख्तीगी नो गरीब द पारा ये बड़ा दमाखलू
वेलकम बैक। द विफाक द सिंध और बलोचिस्तान अल तक हम उस निराल को मुतलागली दी और परुन ना वक्त के मुंगा कतल चे पहले सब वर्किंग डे वा चुटियानो न पस इलेक्शन कमीशन एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन और ब्या चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान और चीफ सेक्रेटरी सिंध ता खत अगवी उलिक चिता सुबाउस इस किस्म पोस्टिंग ट्रांसफर न कवे और पूरा यो ज़ाब्ता अखलाक अगवी उलिक आगे अलता ओलेगा और दा अर्स खैबर पुख्तनख्वा और पंजाब ता मख की नारागली दी पदे खबर को जुदा सोमरा मुअसर दे या सिर्फ इलेक्शन कमीशन अखबाला अजीरी लगोला और मुंग सरा पदे बांधे खबर द पारा मौजूद दी शकील फरमान अली साहब कम चे पे खबर के द जियो न्यूज़ ब्यूरो चीफ थे। शकील साहब बहुत शुक्रिया। शकील साहब ये जो इलेक्शन कमीशन ने ख़त लिखे हैं क्या उन्होंने सिर्फ अपनी एक रिवायत बरकरार रखी है, अपनी एक ड्यूटी पूरी की कि हमने ख़त लिखना है तो ख़त लिख दीजिए, या इस ख़त का कोई असर भी आपको नज़र आ रहा है? 6-7 महीने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी ये ख़त लिखे गए थे, कितने मुअस्सर साबित हुए? देखें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आप अगर देखें कि जब से जो है ये निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम का ऐलान हुआ है उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हरकत में आया है। और उससे चंद दिन पहले भी आप देखें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हरकत की है और उन्होंने हुक्म दिया था जो है सीएम केपी को कि वो जो है सियासी वाबस्तगियाँ जिनकी हैं उनको काबीना से हटाएं। तो मेरा ख्याल ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पंजाब में और केपी में जो निगरान सेटअप थे उसके दौरान जो तकर्रियाँ और तबादले हुए हैं उसके ऊपर जो है आप देख लें कि एक अपोजिशन पार्टी ने जो है इल्ज़ाम तराशी की थी और कहा था कि जो है तकर्रियाँ और तबादले जो हैं हो रहे हैं केपी में और पंजाब में और ऐसे लोगों को तैनात किया जा रहा है कि जिनको आगे आने वाले इलेक्शंस पे जो असरअंदाज हो सकें। तो मेरा ख्याल ये है कि अब जो नया हुक्मनामा जारी हुआ है इस पे आप फ़हीम साहब देखेंगे कि अमल दरामद होगा, लेकिन इसके बावजूद जब निगरान वज़ीर आला ने अपने ओहदे संभाले तो यकीनन जो है वो अपनी टीम बनाएंगे और ऐसी टीम बनाएंगे। आप देख लें कि सिंध में जो नाम सामने आया है उनके बारे में तो कोई दूसरी राय नहीं है। जस्टिस मकबूल बाकिर साहब जो हैं उनकी बहुत अच्छी शोहरत है और वो कोशिश करेंगे कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं। आपको उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी पता है, सिंध हाई कोर्ट में उन्होंने जो काम किया बायसीदे चीफ जस्टिस और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में, उनके ऊपर कोई जो है उंगली नहीं उठा सकता। तो मेरा ख्याल ये है कि जस्टिस मकबूल बाकिर जो हैं वो बिल्कुल इलेक्शन कमीशन के कोशिश करेंगे कि उनके जो अहकामात हैं उनको न सिर्फ फॉलो करें बल्कि इम्प्लीमेंट भी कराएं और ऐसी टीम अपनी लाएं जो कि साफ और शफाफ इलेक्शन करा सके। क्योंकि आपको पता है कि सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है तवील अरसे से रही है, तो वहाँ पे अफसरान जो है वो ऐसे तैनात होंगे कि जिनकी वाबस्तगियाँ होंगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तो मेरा ख्याल यही है कि जिस वक्त जो है इक़्तिदार में वो जो अपना ओहदा संभालेंगे जैसे मकबूल बाकर साहब, तो आप देखेंगे कि वो एक बड़े पैमाने पे तब्दीलियाँ होंगी और जिसकी बाकायदा जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो है इजाज़त ली जाएगी। बलूचिस्तान में अभी तक कोई नाम फाइनल नहीं है, लेकिन मेरी अपनी इतला यही है कि बलूचिस्तान में भी सूरत हाल कोई मुख्तलिफ नहीं होगी। जो भी जो है केयर टेकर जो है चीफ मिनिस्टर बना वो जो है पुरानी टीम उसको हटाएगा और नई जो है टीम लेकर आएगा। और उन्होंने चूंकि अपने डीसीज और कमिश्नर्स के जरिए काम करवाना होता है, इसी तरह जो है पुलिस में डीपीओ के जरिए जो है इंतजामिया जो है अपने काम करवाती है उनके जरिए। तो आप इस बात के ऊपर ये रखें कि मेरा ख्याल ये है कि जैसे ही दोनों वज़राए आला आएंगे तो वो अपनी टीम लेके आएंगे और कोशिश करेंगे कि ऐसी टीम लेकर आए कि उनके ऊपर जो है बाद में उंगलियां ना उठे। चूंकि आपको ऑलरेडी पता है कि केपी में जो है एक एपिसोड हो चुकी है जिसमें निगरान वज़ीर आला पे जो है उंगलियां उठाई गई हैं कि उन्होंने ऐसे जो है वज़रा लिए हैं जिनका जो सियासी वाबस्तगियाँ रखते हैं। तो इस सूरत हाल में मेरा ख्याल ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है और ताकतवर हल्कों की जानिब से भी यही कोशिश की जा रही है कि ऐसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए जाएँ ताकि इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी के हवाले से कोई सवालात कोई भी सियासी जमात हो वो ना उठाए और एक जो है लेवल प्लेइंग फील्ड जो है तमाम सियासी जमातों को दिया जाए। शकील साहब, ये जो आपने जिक्र किया कि अब वहाँ पे
तमाम टीमें जो हैं वो ऐसी आएंगी जो कि गैर जानबदार होंगी। खैबर पख्तूनख्वा की क्या इत्तलात हैं, क्योंकि यहाँ पर तो जितनी तैनातियाँ गुलाम अली साहब ने करनी थी वो कर दी, उन पर जो इल्ज़ामात भी लगे कि JUI ने अपने लिए पूरा प्लान किया, और आप जानते हैं कि 250-300 के करीब टीचर्स को भी ट्रांसफ़र किया गया जो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं। हज़ारों की तादाद में बल्दियाती नुमाइंदे जो हैं वो ट्रांसफ़र हुए हैं। मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर पूरे प्लानिंग के तहत पोस्टिंग ट्रांसफ़र हुई है, किसने जिसको जहां लगाना है, कौन सा हल्का है और कौन सा वहां पे AC है, AAC है, DC है, ये तमाम पूरी प्लानिंग के तहत पिछले 6 महीने में हुए हैं। क्या आपको लगता है कि ये तमाम चीज़ें इतनी आसानी से अंडू हो जाएंगी? देखें फ़हीम साहब, आप अगर KP को देखें तो जो यहाँ पे मुदाखलत की गई है सियासी तौर के ऊपर मुख्तलिफ जो है ओहदों पे अपने जो है पसंदीदा ब्लू आइड लोगों को लाने के लिए, तो उसी में देख लें कि इस नहज तक हालात पहुंचाए हैं कि तमाम काबीना जो है मुस्ताफ़ी हुई है। मेरी अपनी इतलात ये हैं कि ताकतवर हल्कों ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि कोई भी ऐसी खामी नहीं छोड़ी जाएगी कि इलेक्शन के बाद कोई भी सियासी जमात KP में भी उंगली उठाए कि यहाँ पे इन्फ्लुएंस किया गया है और अपने जो है लोगों को लगाया गया और उनके जरिए इलेक्शन जीते गए हैं। मेरी अपनी जो है ज़ाती राय में आप देखेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में भी जो है बड़े पैमाने पे आप तबादले और तकर्रियाँ देखेंगे, और उसके लिए भी जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो है इजाज़त दी जाएगी। लेकिन जहां तक आप बोसल साहब को देखें तो बोसल साहब जो चीफ सेक्रेटरी थे उनके ऊपर दबाव डाला गया कि वो जो है ऐसे जो है ऑफिसर्स तैनात करें जो कि सियासी वाबस्तगियां रखते हैं, जिनकी जो है रिकमेंडेशंस और सिफारिशें थी लोगों की। तो उन्होंने ऐसा करने से इनकार किया, और इसके बाद जो नए चीफ सेक्रेटरी साहब आए हैं तो ये भी जो है इस वक्त तक रेजिस्ट कर रहे हैं। ये मुकम्मल जो है एहकामात उनके नहीं मान रहे, ना वो गवर्नर साहब की बात मान रहे हैं और ना ही वो वज़ीर आला साहब की बात मान रहे हैं। वो देख रहे हैं कि जो ऑफिसर मेरिट पे है उसको काम करने दिया जाए, और किसी को हटाने की अगर कोई कह रहे हैं ऊपर लेवल पे तो वो जो है रेजिस्ट कर रहे हैं। इस हवाले से इजलास भी हुआ। मैं आपको ये बताऊं कि जिस वक्त निगरान हमारी सूबाई काबीना थी तो 2 सूबाई वज़रा जो हैं वो गवर्नर हाउस में बैठे, और उन्होंने गवर्नर हाउस में जो है गवर्नर को कहा कि हमारा अपना महकमा है, हमें अपने महकमे के लिए अपनी मर्जी का चीफ सेक्रेटरी नहीं दिया जा रहा। तो चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा गया तो उन्होंने नए सेक्रेटरी लगाने पर इनकार किया। तो मैं ये कहता हूँ कि आप देख लेंगे कि आपको KP बदला हुआ नजर आएगा। और आप जहां तक कैबिनेट की बात आप अगर देखें, कैबिनेट भी अभी तक जो है KP की जो है, हालांकि 3-4 दिन से ज्यादा अरसा गुजर गया है कि मुस्ताफी हुए हैं जो निगरान वज़रा हैं, लेकिन अभी तक जो है कोई नाम सामने नहीं आया। तो उसके ऊपर भी शकील साहब, ये जो आपने बात की, क्या वजह है? 6 दिन हो गए हैं, पूरा सूबा 6 दिन से बगैर कैबिनेट के काम कर रहा है। जुम्मे को वो गए थे, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, पीर, मंगल और आज बुध भी गुजर गई है, और कल 7वां दिन होगा, पूरा हफ्ता मुकम्मल हो जाएगा कि उन्होंने पिछली जुमेरात को इस्तीफे दिए थे। क्या वजह है कि अब तक कैबिनेट बन ही नहीं पा रही? और हम जानते हैं कि वज़ीर आला साहब अकेले 34 महकमे नहीं देख सकते। बिल्कुल आपने ठीक कहा है कि अभी तक जो है कैबिनेट निगरान नहीं बन सकी। उसकी एक बड़ी वजह तो ये है कि इस मर्तबा ऐसे लोगों की तलाश की जा रही है कि जिनकी कोई सियासी वाबस्तगी ना हो। मेरी इतला के मुताबिक जो आइंदा निगरान काबीना होगी उसमें आप देखेंगे बड़ी तादाद में जो है टेक्नोक्रेट्स को शामिल किया जाएगा। पॉलिटिशियंस को बहुत आप कम तादाद में देखेंगे कि वो निगरान काबीना का हिस्सा होंगे। तो दूसरी बात यह है कि पिछली मरतबा जिस तरह गवर्नर हाउस का आपको भी इल्म है कि वहाँ पे जो है मीटिंग्स होती थी कि ये वाला वजीर लेना है और ये वाला नहीं लेना, तो अब जो है मेरी इतला के मुताबिक जो है वज़ीर आला साहब ने जो है गवर्नर साहब से भी अभी तक जो है कोई मुशावरत नहीं की काबीना के हवाले से, और ना आप देखेंगे कि वो इस हवाले से कोई इस काबीना की फॉर्मेशन के हवाले से गवर्नर साहब से मुशावरत करेंगे। वज़ीर आला साहब जो है अभी मुशावरत कर रहे हैं, लेकिन वो मुशावरत मुकम्मल नहीं हुई
कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो कैबिनेट के हवाले से डिसाइड करनी है, तो उसमें कुछ काम ही रह गया है, ज़्यादातर काम कर लिए गए। टेक्नोक्रेट्स को तलाश किया जा रहा है और आप देखेंगे कि टेक्नोक्रेट ही कुछ इतलात ऐसी भी हैं कि जो अगली निगरान कैबिनेट बन रही है उसका सरचश्मा जो है वो नौशहरा से होगा। आपकी इतलात क्या है? परवेज खटक साहब, कितना उनका इसमें अहम रोल होगा जो निगरान काबीना में गैर जानिबदार लोग आएंगे? देखें, जिस तरह आप देखेंगे परवेज खटक साहब जो है एक हैवी वेट हैं इस सूबे के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत लाने में उनका खैबर पर मरकज में, और पहले खैबर पख्तूनख्वा और फिर मरकज में, और वो इसका अशकारा कहती भी हैं कि मेरी वजह से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2018 के इंतखाबात में मरकज में हुकूमत बनाई, क्योंकि मैंने खैबर पख्तूनख्वा में डिलीवर किया था। तो मेरे ज़ाती ख्याल में कोई जो है उनसे मुशावरत हो सकती है, लेकिन आप देख लेंगे कि कैबिनेट में पॉलिटिशियंस बहुत ही कम होंगे और ज्यादातर कोशिश यही की जाएगी कि टेक्नोक्रेट्स को लाया जाए। जिस तरह आप वफाक में नाम सुन रहे हैं कि वफाक में जो निगरान काबीना है उसमें भी बड़ी तादाद में जो है टेक्नोक्रेट्स लाए जाएंगे। तो इसी तरह का आप देख लें कि एक मंजरनामा केपी में भी होगा कि बड़ी तादाद में टेक्नोक्रेट्स होंगे, ताकि ऐसे इलेक्शन कराए जा सके जो कि फ्री फेयर हो और उसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। आपने जिक्र किया इलेक्शन कमीशन के खत का, शकील साहब, उस खत में तो डायरेक्टली उंगली सीएम पर भी उठी थी कि आपकी कैबिनेट जो है वो सियासी है। फिर इमरान अली खान साहब भी कहते हैं कि सीएम साहब जो हैं वो इस वक्त जानिबदार हैं, उनका भतीजा जेयूआई का टिकट होल्डर है, इलेक्शन लड़ेगा चारसद्दा से। आपकी इत्तलात क्या कहती हैं? सीएम हाउस, गवर्नर हाउस, वहाँ कुछ तब्दीली मुमकिन है? देखें, जहाँ तक सीएम की बात है तो सीएम के हवाले से जो है आपको पता है कि ये बातें ज़ेरे गर्दिश कर रही थी कि वो मुस्ताफ़ी होने का सोच रहे हैं। चूंकि उनकी कैबिनेट ही हटा दी गई है तो एक तरह से उनके ऊपर भी जो है अदम एतमाद का इजहार किया गया। लेकिन मेरी खुद उनसे बात हुई है मोहम्मद आजम खान साहब से, उनका कहना ये है कि ये सब अफवाहें हैं, वो अपना काम जो है जारी रखेंगे। दूसरी, जहां तक आपने बात की है मोहम्मद आजम खान साहब की इंटेग्रिटी के हवाले से, उनके ऊपर भी जो है कोई उंगली नहीं उठाई जा सकती। ऑनेस्ट और स्ट्रेट अपराइट शख्सियत के मालिक हैं और ऑनेस्ट हैं, ईमानदार हैं। उनका किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि आप देखेंगे जिस वक्त अब तो अहमद वली खान साहब ये कह रहे हैं कि इनको हटाया जाए ओहदे से, जिस वक्त ये नाम आया था तो ये बातें की गई थी कि ये नाम तो अवामी नेशनल पार्टी ने दिया है। जी बिल्कुल। और उस वक्त ये अकरम दुरानी साहब को ये नाम अवामी नेशनल पार्टी की जानिब से दिया गया था। तो मेरे ख्याल में अहमद वली खान साहब जो हैं वो मैच्योर ना सियासत कर रहे हैं और ना फैसले कर रहे हैं। वो एक काम कर लेते हैं, जिस तरह आपको पता है कि उन्होंने गुलाम अली साहब जो गवर्नर हैं उनके बारे में जो बातें की थी कि ये तो हमारे उम्मीदवार हैं, और बाद में जब मसले मसाइल बड़े सियासी जमातों वो पीछे चले गए, उन्होंने उनको तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। तो मेरे ख्याल में आजम खान साहब पे आप उंगली नहीं उठा सकते और कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है कि उनको किस तरह हटाया जाएगा। इस हवाले से मेरी जो मालूमात है उसके मुताबिक आइन भी जो है खामोश है कि उनको कैसे हटाया जाएगा। जहां तक आपने गवर्नर साहब की बात की है तो गवर्नर साहब के बारे में ये इत्तलात हैं कि शायद हो सकता है कि उनको भी हटाया जाए, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि सिर्फ फिर गुलाम अली साहब को नहीं हटाया जाएगा, फिर जो है चारों सूबों के जो है गवर्नर्स को तब्दील किया जाएगा, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि एक गवर्नर को हटाया जाए तो फिर इस तरह आप देख लें कि पंजाब में जो गवर्नर है उनका नून के साथ ताल्लुक है और ये चारों वहाँ पे एमक्यूएम भी नजर आ रही है हमें सिंध के अंदर। बिल्कुल बिल्कुल एमक्यूएम का ताल्लुक, सिंध के जो गवर्नर है वो एमक्यूएम के हैं। बहरहाल अभी आप देख लेंगे कि ये वाज़ेह हो जाएगा कि 5-7 दिन के अंदर अंदर आपको सारी सूरत हाल वाज़ेह हो जाए, चूँकि अभी निगरान वज़ीर आज़म साहब ने चार्ज संभाला है और उनका ज़्यादातर फोकस जो है इस वक्त मईशत पे है। इसके बाद जो है पता चलेगा कि वो सूबों में जो चारों गवर्नर हैं उनके बारे में क्या फैसला करते हैं, और मेरे ज़ाती राय में ताकतवर हलकों का भी जो है वो भी इसमें बड़ा अहम रोल होगा कि वो किस तरह करते हैं। लेकिन अगर आप केपी के गवर्नर गुलाम अली साहब को देखें तो इनकी पोजीशन जो है थोड़ी इस लिहाज से अफेक्ट हुई है कि इनको अपने जो इत्तेहादी जमातें थी उन्होंने
तनकीद का निशाना बनाया है। और आप देख लें कि अहमद वली खान साहब भी अब कह रहे हैं कि इनको हटाया जाए। अच्छा, आखिरी सवाल, क्या इतलात हैं आपके पास, वफाकी जो कैबिनेट बन रही है उसमें खैबर पख्तूनख्वा की कितनी नुमाइंदगी होगी? देखें फ़हीम साहब, आप देख लें कि पिछली मरतबा जो निगरान वज़ीर आज़म थे उनका ताल्लुक KP से था। बिल्कुल। और उनकी जो कैबिनेट बनी थी उसमें जो है चूँकि बलूचिस्तान छोटा सूबा था, वहाँ से भी जो है लोगों को शामिल किया गया। तो मेरा ख्याल ज़ाती राय ये है कि चूँकि आप देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से जो है इस मरतबा निगरान वज़ीर आज़म को नहीं चुना गया है, तो कैबिनेट में इनके सूबे को नुमाइंदगी मिलेगी। लेकिन हम इतनी ये तवक्को नहीं कर सकते कि बड़ी तादाद में आप KP से वज़रा देखेंगे, क्योंकि चारों सूबों से लोगों को लिया जाएगा। और दूसरी बात यह है कि निगरान जो वज़ीर आज़म हैं उनकी मेरी इत्तला के मुताबिक ये ख्वाहिश है कि उनकी काबीना जो है मुख्तसर से मुख्तसर हो ताकि अखराजात कम हों। और उनका यही सोच है कि वो 3 माह के लिए आए हैं, तो वो चाहते हैं कि काबीना छोटी मुख्तसर रखें, जिस तरह पंजाब में आप देख लें कि मुख्तसर काबीना से काम चलाया जाए। तो वो भी यही ख्वाहिश लगाए बैठे हैं कि मुख्तसर काबीना हो, डिलीवरी हो और अखराजात बचाए जाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया शकील फरमान अली साहब और सिंगी खबर ओकड़ा छे कल पूरे मुंगता वफाक के काबीना न वाजह कीगी आगे पूरे मुंगा द खैबर पख्तूनख्वा हवाले सर सनशुएले खो पूरा कोशिश उंदा दे चे वफाक के हम दसी नमूना दी कम बिल्कुल टेक्नोक्रेट थी आगा कसान चे पाए बांधे सोकम एतराज़ नशी कोले दन्ना अरियो कस सना से एफिलिएशन भी देना पार्टे सरा खुद से दी चागा एक्टिव वर्कर्स या टिकट होल्डर दी के खैबर पख्तूनख्वा के शेवी दी खबिया बल ख्वाइदा हम हुए आजम खान से अबू होकार जारी सातमा हो पागुई बांधे उस खल को एतराज़ात ओला गोल और सिंगाई कार के ले गया दी पागे बांधे हम गुतु चेती की चेता सो कैबिनेट ही जोड़ कड़े कैबिनेट टिक ने दे द टीम कप्तान ब्या सिंह जिम्मेवार ने हमेशा लीडरशिप चे दे अगज जिम्मेवारी अखली और लीडरशिप बांधे ही जिम्मेवारी राजी आजम खान से अब दे की जिम्मेवार दे बहरहाल मखे बगूर उच आइन दे के से वही और सूरत हाल दे के से दे। ताउस्ता प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले हुआ यू नन यो खबर मखे तरागे द पंजाब ज़िला फैसलाबाद द आगे तहसील जड़ा वाला अल्तना खबर मखे तरागे चे और दुआ अलकान दी और अगवी द कुरान शरीफ बेहरमती कड़े दा और दे हवाले सरा ब्याचा शिकायत हम जमा कर ख्वा खबर दुमरा एकदम खोर शो कि आगे अलकान ताल्लुक मसीही बरदर सरो और अल तक ब्या एलानूना उशू और खलक रउतल चाखिर दा वलद सिकी लग्या दे जमुंगा द मजहब तोहिन शवे दे और ब्या बदल के मुंगा आगार सोकल चिकम मखे तरालल अगवी बारक के हो शिकायत हो इल्ज़ाम हो बात के बाद इंक्वायरी कीगी तस्दीक ब कीगी ब्या ब सज़ा और अदली कीगी खुदा हो मखामख वीडियोज़ रालल चे ब्या अल तक और सो खलक लाड़ल और ब्या अल तक गिरजा गरबा ने हम हमला उकड़ा आगे तैमल तक और वर तक और सिर्फ अल तक ना अल तक जकम दाई कब्रिस्तान हो बागी बांधे हम अलता हमला वर्षू और ब्या चकम मुल्तान लाहौर मेंस के कम मोटरवेदा आगे हम बंद अकड़ा शपक घंटे न ज़्यादा दगा एहतजाज जारी हो दागे न पस ब्या रेंजर्स तलब करे शवा यो खुदमगा कानून दे चे कम तरीक़े कार दे चे सोखुम दार सू के दपारा पूरा कानून मौजूद दे कच्चा हम द मजहब बेहरमती कड़ी नो आई खिलाफ या द नबी अलैहिस्सलाम बेहरमतियों की नो आई खिलाफ ब पूरा यो कानून तहत मुकदमा चलेगी और सज़ा बरदली कीगी हो आया स्टेट के दनना अरियो कस पखपला खपल कानून जोड़ू लिशी और मजहब दे बारा के सवई पदिबा खबर को दे वक्त मुसरा मजहबी स्कॉलर मकसूद अहमद सल्फी से मौजूद दे सल्फी साहब बड़ा मेहरबानी सल्फी साहब लगम पदे पोई के चे मख के बाहुम यो निज़ाम खिलाफत के दन्ना बाहुम के द चे कला यो जुर्म उशी किस्म जुर्म हम हुई का मजहब मुतालिक हुई या इंतजामी मुतालिक की आगे न पस बतौर शहरी जमुन का जिम्मेवारी दा चिकम कसा नंदा अर्स कड़ी दी दा अर्स चरता जवाज लरी चे दा अर्स खलक दाव की अस्सलाम वालेकुम हम मौजूद बंदे खबर कवई लग जाई स्टेट के कम दे एक बदलना ये जिम्मेदार शहरी दा जिम्मेदारी दे कल अदा किस्म वाक़यात कुछ नो दागा दा यो जिम्मेदार शहरी दा जिम्मेदारी दे चक्कर हम जमीन जिम्मेदारान अलग की तदा रिपोर्ट हो नो कल चे रिपोर्ट उसी नो बेरा बड़ा फर्ज दे कि आगा दे खिलाफ इंक्वायरी की और कम हद दा
इसमें कारून कई अगई तक बाकायदा सजा वर्ती पाकिस्तान के यो कानून और 295 जी कम चढ़े दा नबी अलैहिस्सलाम या दा इस्लामी शिआर और तौहीन कई वो आगा चढ़े बाकायदा जो सजा जमूंगा रबता कट शुआ मकसूद अहमद सेल्फी से साथ दोबारा सा रबता कहूँ वैसे दा इंतहाई अहम मसला दा और दा मुंख अक्सर ला दे गावंडी है वात तजाड़ू च अलता अकलियतनु सरस से कीगी जमूंगा मुल्क के हमदार से कीगी मर्दान के चका वाक़या शे हुआ उस अलता के उलमा कराम की नहीं बैदावी च आगा इल्ज़ाम सही नो आगा वीडियो के दन्ना चका खबर शे हुआ आगा कस न तोहिन नो शवे और ब्या अलता दियत हम की गैर से कीगी जो कस अलता मुंगा मड़कू और अलता अरसुबशी दागे न पस ब्या मुंग डेरे खबर को डेरे पैसे वर्कू आगा कस वापस न राजी वले मुंगा अलता के कानून खपल लास के लू योजल ब्या सेल्फी से मुंग दे जी सेल्फी साहब ताज़ो खबर पूरा क्या जी वालेकुम सलाम सेल्फी तो खबर कोला सासो आवाज कट शो मैस की जी माफी गॉर्डन जी असल के लाइन मसलो खबर में तो चेक यो इस्लामी स्टेट के तो कम से यो बाकायदा कानून मौजूद है जनता जमन मुल्क के बाकायदा यो कानून दे और कानून का तहदाद चले जो जिम्मेदार शहरी तबदा पतो लगी कि नबी अलैहिस्सलाम या कुरान में अजीम शान गुस्ताखी उशो नो बाकायदा जमन बाकायदा कम इदारे दी आगे इतला और कोल बकार और ब्यादा इदारों का फर्ज दे चे आगे दे खिलाफ बाकायदा अमली कार्रवाई की और 10 खाले जोड़ी थी और बे आगे तक करार वाक़या सजा होती अनफॉर्चुनेटली जमुग इदारे हम देखे सुस्तियों की और जमुग आवाम हम देखे मुस्तहिल शी और किदा कला मुस्तहिल की दा किस्म वाक़यात की और दा किस्म वाक़यात इस्लाम के इस कला जायज़ न दी कि गुनाह यो सड़ियों की और दागा सजा बल नोर फल को तमिला हो मिसाल बतौर बंदे दा चिकम दो अलकान दाकारों को नागी वाले शे या आगी बारे के चिकम इस्लाम शो आगी बारे के हुकूमत अपनी जिम्मेदारी को पूरा की हो आवाम तो बकार नो चर्च बंदे हमला कवल और ब्या आम खल्क बंदे हमला कवल और ब्या दागी कोरोना सोजोल और ब्या रोड ब्लॉक कवल और दा किसमें तकलीफ पैदा कवल दा इस तरह चरे हम इस्लाम दरे इजाजत न रखी नोदाकार चिकम की दूसरा ब्या मुल्क के मुनाफरत पैदा की और जो अफरातफरी पैदा की और फितना जुड़ी और अल्लाह ताला फरमाई अल फितना तो अशद्दु मिनल कत्ल फितना चिकम दे दा कत्ल ना हम ज्यादा सख्त चीज दे चिकन यो मुल्क के फितना पैदा की ना हक मुंग जो बल सरा जुल्म जाती को नो दे सरा बिया मुल्क हालात खराबी की मुद्दा किस्म वाक़यात जो जिम्मेदार खास के उसुदन वाला इंसानान होता और शहरी करने कुल बका के कानून अखबल्लास के वाक़ई सेल्फी से दारा तो है तासिंग जिक्र रुक चियो कानून मौजूद दे खबल ख्वा तबिया जमुंगा दा अक़लियती रुना ख्वा दा गिला कई चे टिकता कानून खो जोड़ दे खो चकम जमुंगा मजहबी मशरान दी कि दा अगवी सोक बेहरमती के लगाओ दा गिरजाघर चा उस वजाओ और दल तक के बा ज़ाहिरी खबर दा इंजील मुक़द्दस प्रोते जमुंगा पारा मगा इंतहाई अहमियत किताब दे आसमानी किताब दे जमुंगा ईमान पाए बांधे रे मुंग बखा महा बागी ईमान रोडू दा सलोर किताबू न दी कि आगे उस बेहरमती शेवेदा नो आया दा कानून अल्तम भी अप्लाई कीगी बिल्कुल अप्लाई कीगी दा कम दीनी कुतब दी कम इल्हामी किताबों ने दी दागी तौहीन कौल कुरान अजीम शान तौहीन कौल और बाइबल और इंजील तौहीन कौल दा यो बराबर और दा इस्लाम का हम इजाजत न वर्कई या मिसाल के तौर पर जो सड़े नबी अलैहिस्सलाम पर शान की गुस्ताखी होती और मुझ पास हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर शान की गुस्ताखी को नो दा कि चाहे पहले गुस्ताखियों को और चाहे द्विम गुस्ताखियों का दादवाड़ जो बराबर दी और इस्लाम इस चेहरा इजाजत न वर्कई अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाई चिता सो चिकन खल को गलत खुदा आई जोकड़ी दी आ गई और कम बुतान दी आ गई तम बदर नो आई असने लेकिन अगर रिश्ता खुदेदा बदर दोई मुझे वजह सर अपनी दासी मन दे कि मुंग जैसे किस मकारों कुछ कम कार शराब दा इस्लाम चिकम दे बदनामी उशी और मुसलमानों बदनामी उशी या इस्लामी मुल्क बदनामी उशी दा उस पर दुनिया के आगे मजलूम बजूरशी और मैं चिकम कार बार मुल्क की चीजें लगे थे आगा हम यो नेगेटिव असर पैदा की यारा मुंग जो अक्ल रिकॉर्ड दोनों एहतजाज
نو هغه احتجاج مولټه لا چې یاره دا ګوره دا دومره سخت خلک دي مسلمانان یو دم د دې جذبات مشتعل کیږي او دا لکه سلفي صاحب اوس مونږه یو هفته مخکې جړاګانې کولې چې سویډن کې دننه د قرآن مجید الته توهین کیږي او هغه الته اغوی سوځي خو مونږه اسلام کې دننه درې اجازت نشته چې مونږ د بل مذهب کتاب ته الته اور لګو یا هغې ته نقصان ورسو او نن مونږ دا هر څه وکړل بالکل دا غلطه خبره دی التا کم چې هغه مسلمانان دی هغه یو پازیټیو کار کوي لګیا دي هغه هغه واغشتو التا قرآن مجید تلاوت او خلکو ته قرآن مجید دعوت ورکو خلکو ته دعوت رسدا یو چند خلک دي چې سویډن کې یا پاکستان کې دي چې کم خلک فتنه غواړي اور فتنه کول غواړي چې اکثریت چې کوم مذهب سره تعلق لرونکي انسان دی هغه کریسچن دی یا مسلم دی یا يهودي دی یا بل یو مذهب والا دی بچرم د بل مذهب او یا بل مذهبي چې کوم شخصیات دي دا غي کوم معتبر شخصیات دي هغه کله هم توهین اجازه نه ورکوي او دا یو اهل علم خلک چې کوم دي چې مسلمانانو کې در نه او یا کریسچن یا چې مسیحي خلکو کې در نه هغه کله خپل قوم ته دا خبره نه کوي چې یاره تاسو د بل چا توهین وکړي دا قسمه کم کار چې کوي لګیا دا چند خلک دي چې سویډن کې دي یا پاکستان کې دي د دې خپل ذاتی ایجنډا دي سلفي صاحب دا کوم وګورو نو زمونږه ټوله معاشره کې درنه منبر انتهایی اهمیت ته یو خواته منبر اهمیت ډیر زیات ته نو بل خو بیا په ذمہواریم ډیر ده مونږ هوایی فایرنګ نسو کی سارو نو الته مونږ لاړ شو قاری صاحب ته درخواست کو چې جمعه منځ کې اعلان وکړه چې هوایی فایرنګ مکوي د پولیو قطرې د پاره هم قاری صاحب ته درخواست کو چې ممبر نه اعلان وکړه هر یو کار د پاره مونږه ممبر ته ځو دې عرصه کې دلنه سبا وایا چې دې کې د ممبر څومره اهمیت دی دا جی ډېر لوی اهمیت دی د دې ذمہ داری دی علماء کرام او چې کوم زموږ مشران دي ریلیجس چې کوم لیډرشپ دی د طبقات دا دی چې خپل قوم ته خپل فالوورز ته دا تلقینو کی چې یاره هر یو کار په قانون په دایره کې دننه کول پکار دی قانون دایره نه چې بوزه تو دنیا کې بستا جگ ہنسائی بکیږي ستا بدنامی بکیږي ستا دین بدنامی کیږي لہذا ته د خپل دین بدنامی سبب ما جوړेगा دا کس په خلک چې کم دي دا د اسلام اور د دین مثال په تور باندې اوس په دنیا کې پورا خبره بدا خورشي چې یاره پاکستان کې د اقلیتونو تحفظ نشته د اقلیتو چې کم عبادت خانی دي داغي تحفظ نشته نو یو پاکستان چې کم دی د کې دنه اوسیدونکو هر پاکستانی چې هغه کریسچن دی یا نان کریسچن دی یا مسلم دی یا بل یو مذهب والا دی دا هغه جان مال حفاظت کول دا د سټیټ ذمہ داری دی اور سټیټ ته داغي ذمہ داری احساس کول بکار دی اور بل دا قسمه خلق چې کم علماء په نوم کې علماء په جامه کې اغي خلکو چې کم جذبات دي هغه دا ټیم باندې اغي نه غلط فائدہ واخلي اور خلق برکاو کی اور خلکو نه دا قسمه کار واخلي نو دا قسمه خلک چې کم دي علماء کې یا هغه مسلمانانو کې در نه یا دا کریسچن پر مذهب والو یا بل یو مذهب منون کې در نه دا خلک چې دا فتنه خور والا دي دا فتنه جوړول والا دي د قسمه خلکو چې د حکومت د دې قسمه خلکو چې دا نیول بکار دي او دې ته بقاعده سزا ورکول بکار دا نه بکار مونږ یو قسمه چې خپل ملک لپاره اور خپل دین لپاره بدنامي سبب جوړ الله تعالی چرته هم دا مونږ تعلیم نه دی ورکړي چې یو سړی تا سره بد سلوکی کوي نو ته دا هغه بدل کې بد سلوکی کوي ته قانون په دایره کې هغه سره بکار کوي الحمدلله دا سو ګوري هغه سویډن کې کم ځای کې هغه یو ملحد سړی قرآن عظیم شان ګستاخی کړو هغه د مسلمانان پاسه دل اربان اور هغه ځای کې هغه چندې جمع کې او هغه ځمکه واغشت اولته قرآن تلاوت وکړه الته اوچت واسه قرآن غوي تلاوت وکړه الته کو جدل ته په جمعات جوړو اور دا دې کم دې کې دې ظالمانو د الکه هغه زمونږ مسلمانانو ملک نه دی هغه مطلب یو آزاد قسم خلکو ملک دی اور هغه دې باندې او بیا هغه کې ګوري دوستو دومره به دین خلک دی هغه دوستو بایبل چې دې هغه دا هغه پرمیشن هم ورکړو عدالت بالکل او دي اور هغه پرمیشن ورته ورکړي شو اور بعد خلکو کړي دي نو خبره دا دي دا بعض به دین خلک دي چې کوم خلک دین سره تعلق ساتي چاهے اسلام سره یا بل یو مذهب سره
هغه کله هم دا قسمه کارونه نه کوي او دا قسمه کارونه کول والا چند خلک دي اور دې کې د بعض خلکو خپل ذاتی مفادات نن سبا یو داسې ټرند جوړ شوی دی ډېر خلک چې دی یو بل خبره درته وکم چې هغې دا غواړي یاره د پاکستان نه موږ وځو د پاکستان چې کوم حالات دي نو هغې ویزې لګولو لپاره هم داسې غلط کارونه وکړي او یا بل څه د هیډن ایجنډا یي هغه ذاتي اغراض لیوانې کړي نو دا هغه خلک دي چې کوم نه د مذهب پیروکار دي نه د مذهب منن والا دي باقي مذهب منن والا چې یو پادری وي هغه هم د پاسيږي او قران عظیم او نه بیا هغوی د خوا پاکستان کې دنه پاکستان سره مخته. ډېر شکریا مقصود احمد سلفي صاحب مذهبي سکالر موږ سره په ټایم شریک کو او راشه راغی خپل اظهار مو کو. دا چې کومه خبره مقصود صاحب کې لګیا دی اصل کې چې التا سم دی دا ګوره یو مملکت خداداد دی دلته کې د اسلام او د قرآن په تناظر کې د هغې رڼا لاندې آئین جوړ شوی دی د هغې قانون جوړ شوی دا قانون او آئین د اسلام نه بهر نه دی هم د هغې مطابق که یو کس دا حرکت کړی ته به سزا ورکړی کیږي ستاسو ته یا موږ ته یا بل ته یو کس تم د اختیار نشته چې هغه قانون په خپل لاس کې والي او بیا چې کوم دا ارث شوي دي دې کې بلا شی هغه خلک هم وي چې هغه بیا پاکستان بدناموي په پوره دنیا کې بدنامیږي او څنګه چې دې خوا دا خلک دي چې ته بل یو ملک کې هلته مسلمان په اقلیت کې وي د دغې ځای غصه بیا هلته وځي نو ولې که مونږ دا نشو برداشت کولی چې زمونږ مسلمان په کم ملک کې په اقلیت کې دی هغه ته مسله وي نو بیا دې خوا چې کم اقلیتونه دي هغې ته تحفظ ورکول هم زمونږ ذمواري ده او چې څوک غلط کار کوي که هغه مسلمان وي که هغه مسیحي وي که هغه هندو وي هغه هر یو کس ته سزا ورکول پکار دي چا دغه امارت ته نقصان ورسو چا ګرجاګر ته نقصان ورسو مسیحي املاک ته نقصان ورسو یا هلته کې د هغوی قبرستان نقصان ورسو د هغې بېحرمتي وکړه هغوی ته هم سزا ورکول پکار دي چې بل ځله څوک قانون په لاس کې وانخلي او قانون د خپل کار وکړي چې کوم هغه دوه هلکان دي که هغوی دا هر څه کړي هغوی ته د هم سزا ورکړي چې کومه سزا په آئین او په قانون کې واضحه ده خو کم از کم په پوره دنیا کې د پاکستان بدنامي نه ده پکار موږ ته پکار چې موږ د پاکستان ښه نوم دنیا مخې ته راوړو یو وړه شنده ماخلو. تازه پروګرام کې ځل بیا هر کله وایو کم کم ځای ته به جاړو یو خدا چې د مې ناول مونږ خبره کوله د جڼه والا حوالې سره فیصل آباد کې چې کله خلکو هغې چرچ ته اور ورته کو مسیحي املاک یې راغورځول هلته مونږ ته پولیس ښکاره نه شو او چې کله مونږ پېښور کې دننه د پولیس خبره کوو نو یو کس هغوی سره په قید کې دننه دوران حراست هغه مري لګیا دی او پولیس بیا دا جواز ورکوي چې دا خو مونږ ونیوه علم راوسته طبیعت خراب شو الارش تمبوته او هلته کې مړ شو خو چې کله هغه مړې خلک ګوري نو لاسونه هم سوځېدلي دي د هغه نه نوکونه هم ایستلي دومره په هغه تشدد شوی دی او هغه باقاعده وجلی دی داسې ښکاري چې د هغه قتل شوی دی دا خو چې کله پوسټمارټم رپورټ مخې ته راشي نو بیا به پوره پته لګي خو آیا مونږ پولیس نه دا تمه کولی شو چې دې کې دننه څوک هم ذموار د خلاف وقایع کېږي ولې چې ایس ایچ او صاحب معطله شو دې نه مخکې بلا شی کسان معطله شوي دي او دوباره بحال شوي دي په دې به خبره کوو دې وخت کې مونږ سره شبیر حسین ګیاني صاحب موجود دی کوم چې ایډوکیټ تر سپریم کورټ ګیاني صاحب ډېره شکریه سر یو خو دا راته ووایه چې کوم دا نن دا کیس شوی دا پهلنی کیس نه دی دا یو کس چې کم حراست کی وي د هغه څه حقوق دي طریقه کار څه دی چې څه به کیږي او بیا که مونږ د عامر تاکالي والا کیس یاد کو ډېر هائی پروفایل کیس ہو بیا جسټس لالجان صاحب هلته کمیشن هم جوړ شو د هغوی ریکمنډیشن هم څه وو هدایات هم وو په هغې څومره عملو شو بسم الله الرحمن الرحیم دا د کسټډي نه علاوه هم د هر یو شهري خپل حقوق دي آئیني حقوق دي جی بنیادي حقوق دي او بیا چې کله کسټډي ته راغی هغه هولي سولي د ریاست عدالت چې کوم کسټډي کې ورکړی دی هغه چې چا یې کسټډي ورکړی دی سولي 100% ذمہوار دی ریاست تاڼه دیوان عدالت غلطي د کوم ځای شروع کی ګوستاسو چې د پوسټمارټم راشي او د پوسټمارټم رڼا کې وکړ اخر چې کله د هاي پروفایل کیس دی د آی جی او د سی سی پی او د ټول د پولیس د ادارې د ایڈمنسټریشن په کپڑے او وردی اترا دي آیا غیبا د ډاکټران د کم چې پوسټمارټم کوي دا په پریشرایز کیږي نه ولې نه کیږي نه
آیا داسې پوسټمارټم ریپورټ په نه راځي چې هغه به د پولیس په پیور کې بالکل دا زموږ ملک پاکستان کې هر څه کېږي چې په پیسو مړی کېږي نو په پیسو سرټیفیکیټ جوړیږي په پیسو میډیکل جوړیږي په پیسو باندې هر څه کېږي کمپریشر هر څه کېږي یو خبره تاسو ته د امیر تکالیف ده د امیر تکالیف په کیس کې چې کوم جوډیشل کمیشن او د کورټ د جج پای کې کلیر کټ دا یو پرمبي ډایرکشن دا دی چې ټول حوالاتونو کې ټول چوکو کې ټول تانو کې به سی سی ټي وي کیمرې لګېدلې د تانې او د چوکۍ یو ځای به داسې چې هغه د سی سی ټي وي کیمرې په رینج کې نه راځي او دا کیمرې د دې ټول مانیټرینګ به کېږي دا به د پولیس سټیشن یا د کوم چې اس پی افیس چې دا غینه به کېږي د دې آن آپ کې خرابي راشي دا به دا غځای باندې کېږي تر اوسه پورې باغې باندې دوه عمل درآمد نشو دا د آی کورټ جوډیشل کمیشن خبره به یو خواته اول زموږ آئین په عمل کې بیت اف ډیګنیټي دا لیبرټي دا آئینی حقوق اداري او شخصي دا په عمل کې د آی کورټ د جوډیشل کمیشن دغه بس پاوري زموږ قانون په عمل کې بل اقوام متحده سره یو ایل کنونشن اگینست ټارچر کسټوډین کیلینګ کسټوډین ریپ دا په 2008 کې مالکو سره د پاکستان په 2008 کې دستخط کړی دي او د 2008 نه پس هر ملک په دې باندې یو قانون سازي وکړ د اگینست کسټوډین کیلینګ اگینست کسټوډین ریپ اگینست کسټوډین ټارچر زموږ واحد داسې ملک پاکستان دی چې کو دې خو ګورو نو په یو شپه کې 50 قوانین پاس کیږي هغه صرف زموږ د غلو او د ناس سیاستدانو د پروټیکشن لپاره او دلته د 2008 نواله چې اقوام متحده چې په دې باندې قانون سازي وکړي نو زموږ ډومبي بیل په 2014 کې پیښ شو هغه تر اوسه پورې بل دی باغې باندې عمل درآمد شو بیا په 2000 کې پیښ شو بیا په 2022 کې بیا په قومي اسمبلی پاسم کو او بیا زموږ پریزیډنټ صاحب لاله تر نن پورې هغه تعین شوی نه دی او چې دا هغه سپیشل قانون نو شر د صدر د سخت بغیر بمدایي قانون وشي ګیګیانی صاحب یو نوم راغلی 2017 پولیس ایکټ کې یو ذکر راغلی چې پبلک سیفټي کمیشن به وي صوبې په لیول او هر ډسټرکټ په لیول چرتم کتلې کمیشن کوم ځای کې څوک پکې ناستي کار کوي او دا سره پاره دا هم دا وایو چې د قانون باندې عمل درآمد نشته میسیوز شته دا یوازې پولیس ایکټ 2017 نه دا چې کله مشرف حکومت کې راغی هغه پولیس آرډر 2002 په جی هغه کې دا سیفټي کمیشن یو پروویژن تر نن ورځې پورې د دیو خو چې د سیفټي کمیشن اصلاح چاته شوی او د دې چې کوم کمیشن دی باغی کوم پولیس افسران دي د کمیشن خو مطلب دا دی چې د کې په د پبلک ته د اړ طبقینا د کې په نمائندګانی چې دا ترانسپیرنسي پکې وي چې کې بیلنس پکې وي د دې اول انکوایری شوی د دې کمیشن څخه څنګه تاسو سوال وکړو او زه وایم چې دا یین په مالی کېږي د قانون په مالی کېږي د دې نه علاوه په 2000 کې زموږ په پاکستان پنل کوډ یو امندمنت شو او سیکشن 52 سره 52 بی 52 سی او 52 ډی اډ کو چې په هغه کې کله په سرچ کې په ریټ کې یا کسټوډین ډیټ یا کسټوډین ټارچر دا غیر لپاره باقاعده سیکشن 300 قتل عام کې امندمنت وکړو تر نن ورځې پورې یو کې سوخي چې پولیس افسر چالان شوی د دې وجه سره چې کله پرس کده ای پای اوروم شو دا خاص خلکو له پسترګو کې دوی چول دي چیرې سی سی پی او راغی او چې بځوي پایار بو شو موثق شو دا به موثق شي بیا شپس په دې به علم شي د دې نه په خطرانه کې څه چول او زه دا وایم چې عمده پولیس په دای څه چو دي او د خلاف په تفتیش کې توګو د درې د انسپکټر دی یا سب انسپکټر دی او یو اسسټنټ سب انسپکټر یا سب انسپکټر پر راځي او د دې څه چو خلاف په تفتیش کې دا پوسټمارټم ریپورت په مراشي دا بیانونه په مراشي اخر کې به تفتیشي د اختیار هم دي کی سرول وزارت ته فوجداري ورکړي چې دا کسټوډي ټیک نه دي او دا ټارچر شوی دي دا شوی دي نه دا شوی دي او هغه بالکل په صابون باندې لمبي او د ګناه به کې د دې په خطرانه کې پوښتنه وشي د دې لپاره ترانسپیرنسي پکار ده د دې په یو بل اداره باندې تفتیش پکار دی د دې جوډیشل انکوایری تھرو مجسټریټ پکار ده په دې کې یوازې د پولیس نه درمو په دې کې خپل اډیم درمو ځکه چې کله نو ملزم په کسټډي ورکی دا د مجسټریټ ذمہواری ده چې دا مجسټریټ هغه د کسټډي ورکی د ټول رائټ
عدلیه مجسټریټ ذمہوار دی. قانون فالو کیږي نه زه تاسو ته وایم چې په قانون کې یو شته چې کله ملزم کسټډي کې ورکې نو دا غبا پولیس هاسپټل کې باقاعده میډیکل افسر د سر نواله تر خو پورې چیک اپ کوي چې د باندې سټارچر وکړه خو شته او چې کله پولیس کسټډي ختم شي او مجسټریټ ته پیش کړي نو به د هسپتال ته کوزي ډاکټر سره به دوباره پوری چیرې د کسټډي نه پسو په د سټارچر وکړه خو شته تر نن ورځې پورې دی یو راپورټ کوي چې پولیس ولا ورشي ډاکټر ته پیډولې کې فورم فټ د خط پټو کې تاریخ پتاواجي ډاکټر صاحب هم خپل ذمہواری نه پوره کوي او زمونږ عدالتونو خپل ذمہواری نه پوره کوي او یو کیس کې مجسټریټ صاحب ته انکوایري نکړه دا ډاکټر رونه غوښتل چې تاسو د کیسونو مثالونه درکوم چې ملزم د کسټډي نه پس مجسټریټ صاحب ته درخواست هم کړی دی فریاد هم کړی دی چې په باندې تاسو شوم دي او تر دې ورځې پورې د پولیس ستر خلاف چرته کاروي نه ده شوې د پولیس ګناشتا د عدلیې ګناشتا د سیول سوسایټي ګناشتا چې په اخر د دې خلاف ولې نه وروه نن وروته شل کس وروته د روډ بل کس چې راغی چې په یارو شو سړی سسپند شو خبره ختمه شوه وروسته بیا پاړ وکړه نه قانون سازي شته نه دا قانون او دا جن تقدس شته نه تفتیش هغه حساب کیږي او نه قانون سازي شته زه د تاسو مثالونه درکوم چې د دې چوکو د قانون علاوه د هر پولیس افسر خپل پرسنل نجی ټارچر سیل دي نجی بدخانی دي محکم پر ریکارډ باندې راغلي دي عمره کسان چې نه بم نیولو وخت ته زمونږ د دوست محمد سي چیف جسټس او هغه د پر ریکارډ باندې راوست چې د پلانکی پولیس افسر خپل پرسنل ټارچر سیل په خبر کې په حیدرآباد کې لګبل ځای خبرې ده کې هغه کس چې کوم پداسي لیګیشن هغه نن سبا په یو ځای کې په یو ډیسټریکټ کې اس پی انویسټیګیشن دی یو ځلې د تفتیش مشر دی دا څه کسو چې داغه د تفتیش د اندازې چې خپل حکومت خاني او ټارچر دي هغه بنن سبا د ځلې انویسټیګیشن هډي او هغه بلیډ کی زموږ نظام ټول خراب دي زموږ مذهب بیا په دوباره مو اول زمام دي موارده as a citizen زما دي موارده بیا as a student بیا دي موارده او زه بیا وایم چې دا یو کوټ پاره صوبه کې نه دا سټوډیو دا کنسټیټیوشن د هاي کورټ څنګه چې سپریم کورټ کنسټیټیوشن دا کوي کوم دي زموږ د ارتیک د کنسټیټیوشن رائټ د فندامنټل رائټ دا سټوډیو دا هاي کورټم دا د کوټم دي موارد چې په دې موټو والی په دې باندې کمیشن کې نه انکوایري او عملی کار په کې صرف دا خونه چې صرف خلکو اثر کې توري کړي شکریا ګیانی صاحب او څنګه خبر او کړه چې پورا نظام ګډوډ دی خو بل خبره دا چې د انسان د وس نه دی خو چې ار یو کس دغه خور ولاند لاړ شي بیا ورته ولې چې خدای د پاره ټول برابر دي او چې کله تاسو دلته کې ځان نه خدای جوړ کړي او دا ارس کوي تاسو وایي چې موږ پورا سیستم دوکا ک ټول سیستم زما په لاس کې دی او ځان د خدای ښکاری خو چې کله اصلي خدای مخ ته لاړ شي پته ورته ولګي هغه خدای خوشتا ابدا هر یو کس تاسو تاسو نه بیا کوي او هر یو کس نه بیا کوي هر یو کس صرف پولیس نه کاغه صحافي وي پولیس والا وي ک جج وي ک ډاکټري او ک لار کې ولاړ یو عام سپای وي هر یو کس ته خپل ګریوان کې ګوري چې اخر هغه څومره انصاف د ملک سره او د خلکو سره وکړه پروګرام وخت ختم دی اجازه راکړه د الله پاک